अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अंदर रोज़ाना नित नया जो स्कैंडल है, अवामी पैसों की बंदर बांट है, वो तमाम तर चीज़ें डिस्कस हो रही होती हैं और लोगों के ऐसे ऐसे चेहरे हमारे सामने आते हैं कि हम परेशान हो जाते हैं कि आखिर ये लोग भी कौम के पैसों के साथ ये खिलवाड़ कर सकते हैं या करप्ट कर सकते हैं, उनको लूट सकते हैं। लेकिन वो तमाम मामलात अलग हो जाते हैं और जहन थोड़ा बहुत कबूल भी करता है कि इंसान लालच में आ जाता है, थोड़ा बहुत अगर पैसे पार कर लेता है तो उसकी वो इंक्वायरी भुगत लेता है या वो पैसे जमा करवा देता है, वो सारी बातें हो जाती हैं। लेकिन जो हज जैसा फ्रीज़ा है जिस पे तमाम दुनिया के जो मुसलमान हैं उनकी एक एफिलेशन जो है वो हज के साथ मुंसलिक होती है, और हर मुसलमान की सबसे बड़ी ख्वाहिश भी यही होती है कि ज़िंदगी में एक बार कम अज़ कम अल्लाह के घर का दीदार कर ले, हज की जो सादत है वो हासिल कर ले। तो सारी ज़िंदगी थोड़े थोड़े पैसे इकट्ठे करके वो जाते हैं, जाके हज करके आते हैं। लेकिन हज पर तो जाते हैं मगर जब वापस आते हैं तो उनकी ज़ुबानों के ऊपर बड़े शिकवे होते हैं और वो कहते हैं जी कि हमें जो इंतज़ामात हैं हमारे लिए वो अच्छे नहीं किए गए, इबादत करने गए थे मगर वहाँ पर ख्वारी काट के वापस आ गए हैं। हज वैसे भी एक मुशक्क़त का नाम है इबादत के साथ साथ, तो अगर उस मुशक्क़त के अंदर थोड़ी सी ख्वारी भी शामिल हो जाए तो वो मामलात बहुत बड़े बनकर सामने आते हैं। और ख़ास तौर पर चलो ये तो वो लोग हैं जो कि पैसे अदा करके गए हैं और इनकी एक दिली एफिलेशन भी थी कि वो वहाँ अल्लाह के घर में जाएं और जाके अपनी इबादत करके आएँ। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि मावनीन हज के अंदर शामिल होकर जाते हैं और वहाँ पर हज करने चले जाते हैं। और अगर हम बात करते हैं उन लोगों की तो 1790 लोग ऐसे हैं जो मुफ्त हज करके आए हैं इस दफ़ा भी और पिछली दफ़ा भी। और ख़ास तौर पर ये वो तमाम लोग हैं जो कि गए यहाँ पे हज ड्यूटीज़ करने के लिए थे, लेकिन वहाँ पर जाके अपना हज करते रह गए हैं और उन्होंने आज़मीन हज जो वहाँ पर गए थे उनकी जो वहाँ पे खिदमत है अच्छे तरीके से वहाँ पर नहीं की। इनमें एडिशनल सेक्रेटरीज़ भी शामिल हैं, इनमें एसपीज़ भी शामिल हैं और इसमें कुछ बड़े ब्यूरोक्रेट्स जो हैं उन्होंने भी अपना नाम मावनीन हज के अंदर शामिल करवाया और वहाँ पर चले गए। आज जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अंदर यही तमाम तर चीज़ें डिस्कस हुई हैं कि आखिर ये लोग वहाँ पर जाके किस तरीके से आज़मीन हज की खिदमत करती है। एक पुलिस का एसपी है, वो आखिर किस लेवल की खिदमत वहाँ पर कर रहा था। एडिशनल सेक्रेटरी लेवल का अगर कोई बंदा वहाँ पर गया है तो वो वहाँ पर कैसे खिदमत कर सकता था। जो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है नूर आलम खान, उनका कहना था कि 5 आला शख्सियत जिसमें सदर भी वहाँ पर मौजूद थे, वज़ीर मजहबी अमूर भी वहाँ पर मौजूद थे, सेक्रेटरीज़ भी वहाँ पर मौजूद थे, डीजी हज भी वहाँ पर मौजूद थे, 5 आला लोग वहाँ पर मौजूद थे। उसके बावजूद जो है जो पाकिस्तानी हज्जाज वहाँ पर हज की सादत हासिल करने गए थे उनको वहाँ पर सहूलियात दस्तयाब नहीं हो सकी, जिसके पर उनका कहना था कि जो प्राइवेट हज वाले हैं वो 25-25 लाख रुपए लेके यहाँ से लोगों को हज करवा रहे थे और उनका ये कहना होता है कि हम सरकारी हज की निस्बत आपको बेहतर सहूलियत फराहम करेंगे। और लेकिन जब वहाँ पर जाके चीज़ें देखी तो उनके मामलात सरकारी हज से भी बुरे थे। तो जिसके ऊपर जो शेख रोहेल असगर है सेनेटर, उनका ये कहना था कि ऐसे तमाम जो हज टूर ऑपरेटर्स थे जिन्होंने पाकिस्तानियों को महंगे दामों 25-25 लाख रुपए लेके हज करवाया है और उनको सहूलियत भी फ्राहम नहीं की वहाँ पर, उन तमाम के ख़िलाफ़ जो है वो इंक्वायरी होनी चाहिए और उनके जो लाइसेंस हैं उनको कैंसिल करके इबरत का निशान बना देना चाहिए, ताकि नेक्स्ट टाइम ये तमाम लोग जो हैं ये किसी पाकिस्तानी के साथ, किसी मुसलमान के साथ हज जैसी अजीम इबादत के नाम के ऊपर उनके साथ धोखा ना कर सकें। तो साथ ही साथ जो चेयरमैन नूर आलम खान थे, उनका ये कहना था कि हमारे पास बहुत सारी शिकायत हैं जो कि मक्का मदीना और जो दीगर इलाकों हैं जो ज़ियारत के लिए हज्जाज कराम गए थे वहाँ से आई हैं। वीडियोज़ की सूरत में उनके पास सबूत मौजूद हैं कि हज्जाज वहाँ पर रो रहे हैं, वहाँ पर शिकायत कर रहे हैं, उनकी कोई बात सुनने वाला नहीं है। जिसके ऊपर जो सेक्रेटरी मजहबी अमूर थे उनका कहना था कि हमने सिर्फ 2 जगह पे जो इक़दामात हैं हज के वो करने होते हैं, एक मक्का में, दूसरा मदीना में। हमने वहाँ पर जो आज़मीन हज हैं उनकी देखभाल वहाँ पर करनी होती है। जबकि अगर हम मिना की बात करते हैं, मुज़दलिफ़ा की बात करते हैं, इरफात की बात करते हैं या जो बाकी ट्रांसपोर्टेशन होती है उसकी बात करते हैं तो वो तमाम तर चीज़ें जो वहाँ सऊदी हुकूमत है या सऊदी इंतज़ामिया है वो ये तमाम तर चीज़ें देखती हैं। और वहाँ पर जो शिकायत है वो ज़्यादा ही है, मतलब उन्होंने अपना जो सारा मलबा है वो सऊदी वजारत मजहबी अमूर के ऊपर डाल दिया है कि उनकी तरफ से कमियाँ कोताहियाँ हुई हैं, हमारी तरफ से कोई कमी कोताही नहीं हुई। तो जिसके ऊपर जो चेयरमैन नूर आलम खान थे, उनका ये कहना था कि वहाँ पर हम किसी और से क्या शिकवा करें, हमारा तो अपना जो वज़ीर मजहबी अमूर है वो पकड़ा गया है। तो इसकी खैर उन्होंने किसी किस्म की आगे एक्सप्लेनेशन नहीं की, आखिर वो किस चीज़ में पकड़े गए हैं वहाँ पर, क्या उन्होंने वहाँ पर अपने जो
فیس تھی وہ وہاں پر ادا نہیں کی تھی حج کی، یا کچھ اور معاملہ تھا، اس حوالے سے انہوں نے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی، لیکن انہوں نے یہ ایک جملہ جو ہے وہ ادا کیا جس کے اوپر تمام لوگوں نے ان سے سوال پوچھا کہ آخر یہ کس حوالے سے پکڑے گئے، تو انہوں نے اس بات کو نظر انداز کر دیا، اور پھر دوبارہ پھر معاملہ جو ہے وہ حجاج کی طرف چلا گیا، اور سیکرٹری جو وزارت مذہبی امور تھے ان کی جانب چلا گیا۔ ساتھ ہی ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ایڈیشنل سیکرٹری ہیں عطاء الرحمان، وہ اس ایوان میں کیوں نہیں آ رہے۔ ان کا کہنا تھا وہ تو ابھی تک سعودی عرب میں ہیں، حج کے اوپر ہیں۔ ان کا کہنا تھا حج تو کب کا ختم ہو گیا، انتظامات کرنے والے لوگ وہاں سے واپس آ چکے ہیں، ڈی جی حج وہاں پر موجود ہے، اس کے بعد ایڈیشنل سیکرٹری کی وہاں پر ضرورت کیا ہے، تو اس کو بھی فوری طور پہ واپس بلایا جائے۔ تو ساتھ ہی انہوں نے جو لسٹ ہے وہ مانگ لی کہ آخر جو 1790 لوگ ہیں یہ آخر کون کون سے لوگ ہیں، ایک ایک شخص کی جو لسٹ ہے ہمارے سامنے آنی چاہیے، اور اس کا جو کرائیٹیریا ہے وہ ہمیں بتایا جائے کہ یہ جو معاونین حج ہیں یہ جاتے ہیں، ان کا کرائیٹیریا کیا ہوتا ہے، جس کے اوپر جو سیکرٹری مذہبی امور تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم مفت حج کے کسی صورت قائل نہیں ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ کوئی بھی شخص مفت حج کے اوپر جائے، لیکن جو وزارت مذہبی امور سعودیہ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ 100 عازمین حج کے اوپر ایک معاون حج ہونا ضروری ہے، تو اس لیے ہماری مجبوری ہے ان کی پالیسی کے اوپر عمل کرنا، تو ہم ان کو وہاں پر بھیجتے ہیں، اور ان تمام لوگوں کا جو خرچہ ہے وزارت مذہبی امور برداشت کرتی ہے، ان کے ٹکٹ کا، ان کی رہائش کا، کھانے پینے کا، دیگر معاملات کا، اور ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ یہ تمام معاونین حج جو ہیں یہ ان کے ساتھ ساتھ ہر جگہ پر جائیں، اور جو جتنے بھی پاکستان سے حجاج کرام گئے ہوتے ہیں ان کی خدمت کریں۔ لیکن معاملات کچھ الٹ ہوتے ہیں، وہاں پر یہ جاتے خدمت کے لیے ہیں لیکن اپنی عبادات کے اندر مصروف ہو جاتے ہیں، اور ان عبادات کے اندر جا کے جو دیگر حجاج کرام گئے ہوتے ہیں ان کی عبادات کے اندر خلل بھی آتا ہے، مشکلات بھی آتی ہیں، اور دشواری کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور ساتھ ایک بات اور بھی جو ہے اس میں واضح ہوئی ہے کہ جو حاجی پاکستان کے جاتے ہیں اپنے پیسے ادا کر کے جاتے ہیں، وہ اپنے پیسے ادا کر کے جاتے ہیں حج کرنے کے لیے، ان کو مکمل سہولیات نہیں ملتی، لیکن جو معاونین جاتے ہیں حج کرنے کے لیے ایک تو وہ مفت جاتے ہیں، وہاں پر تمام تر ان کو پروٹوکول بھی مل جاتا ہے کیونکہ یہ سرکاری لوگ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ان کو اپنے اپنے محکموں سے ٹی اے ڈی اے بھی مل جاتا ہے۔ الٹا مطلب یہ کما کے واپس آتے ہیں، یہ 40 دن وہاں پر رہیں، 30 دن رہیں، 20 دن رہیں، یہ الٹا کمائی کر کے اچھے خاصے انسینٹیوز لے کے جو ہے واپس آتے ہیں، اور بے شک کوئی پولیس کا ہے، عدلیہ کا ہے، کسی بیوروکریسی کا ہے، کسی بھی سروس گروپ سے وہ جاتا ہے، تو واپس آ کے وہ وزارت مذہبی امور سے پیسے لیتا ہے الگ سے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے ادارے سے ٹی اے ڈی اے بھی لیتا ہے کہ ہم سرکاری ڈیوٹی جو ہے سر انجام دے کے آئے ہیں، جبکہ ساتھ ہی ساتھ وہ اپنا حج جو ہے وہ پرفارم وہاں پر کر کے آئے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو وہاں پہ دوسرے لوگ تھے ان کو کافی شکایت کا سامنا کرنا پڑا۔ جبکہ چیئرمین ہیں نور عالم خان، ان کا کہنا تھا گزشتہ سال ہمیں کسی بھی حاجی کی طرف سے کسی قسم کے کوئی شکوے شکایت سامنے نہیں آئے تھے، کیونکہ مولانا عبدالشکور تھے وہ خود وہاں حج پہ گئے ہوئے تھے، انہوں نے وہاں پر تمام تر جو انتظامات ہیں وہ بڑے حسن طریقے کے ساتھ انہوں نے وہاں پر ان کو ادا کروایا تھا اور ان کو مانیٹر کیا تھا۔ اس دفعہ سینیٹر طلحہ محمود ہیں، وہ وہاں پر حج کے لیے بھی گئے ہوئے تھے اور حج انتظامات کو دیکھنے کے لیے بھی گئے تھے، اور حالانکہ انہوں نے وہاں پر جا کے جو وزارت مذہبی امور ہے اور ان کو شکایت بھی کی کہ آپ کی جانب سے ہمیں کسی قسم کی سہولیات جو ہیں وہ حاجیوں کو نہیں ملی منی مزدلفہ اور عرفات کے اندر۔ انہوں نے اپنا جو ایک احتجاج ہے وہ بھی ریکارڈ کروایا ہے، مگر ان کا یہ کہنا ہے کہ نور عالم خان کا یہ کہنا تھا ان کے وہاں پر جانے کے باوجود 5 اعلیٰ شخصیات کے وہاں پر ہونے کے باوجود پاکستانی حجاج کو ہم نے روتے ہوئے دیکھا ہے، اسی لیے یہ جو تمام تر حاجیوں کو شکایت ہوئی ہیں، تکلیف ہوئی ہے، اس کی ہم فرانزک رپورٹ تیار کروائیں گے، انویسٹیگیشن کروائیں گے، اور ایف آئی اے کو جو ہے انہوں نے یہ معاملہ سونپ دیا ہے کہ ایف آئی اے اس تمام تر معاملے کو انویسٹیگیٹ کرے، انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے اس کے سامنے اس کی سفارشات رکھے، اس کے بعد ہی تمام تر جو چیزیں ہیں اس کو کلیئر کیا جائے گا۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سفارشات کے اوپر جو ایف آئی اے ہے اس نے اپنی انکوائری سٹارٹ کر دی ہے، اور انکوائری کے اندر جو چیزیں سامنے آئیں گی اس کے مطابق جو رپورٹ ہے وہ مرتب کی جائے گی، اور اس سب سے اہم جو لوگ ہوں گے وہ حاجی ہوں گے، کیونکہ جیسے جیسے حجاج کرام واپس آئیں گے ان کے جو بیانات ہیں وہ قلم بند کیے جائیں گے، اور جس حاجی کو جہاں پر کسی قسم کا کوئی شکوہ یا کوئی شکایت تھی تو اس کے ازالے کے لیے اس کے وہاں پر جو صورتحال ہے اس کو مانیٹر کیا جائے گا، انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، اور اس کے بعد جو ذمہ داران ہوں گے ان کا تعین کیا جائے گا۔